अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही दिलचस्प एपिसोड लेकर आया हूँ। आज जो कंस्पिरेसी थियरिस्ट हैं उनकी ईद हो जानी है और उन्होंने खूब पार्टी करनी है। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि यूके में एक कोरोना वायरस पर ऐसी तहकीक अप्रूव हुई है जिसमें जानबूझकर इंसानों को कोरोना वायरस से मुतासिर किया जाएगा और उसके बाद देखा जाएगा कि कोरोना वायरस की ये बीमारी कोविड-19 इंसानी जिस्म पर कैसे असर करती है और उसमें क्या तब्दीलियाँ लेकर आती है। हाँ जी, ये बात बिल्कुल सही है। जब मैंने भी पहली दफ़ा ये सुना था तो मुझे भी यकीन नहीं आ रहा था, लेकिन जब मैंने इस स्टडी का प्रोटोकॉल देखा और जब मैंने इसके लीड साइंटिस्ट की बात सुनी, फिर मुझे अंदाज़ा हुआ कि ये तहकीक कितनी अहम है और इससे कितने ज़्यादा सवालों के जवाब जो है हम ढूंढ सकते हैं। तो आए आज के इस एपिसोड में हम इसी चीज़ को डिस्कस करते हैं। इससे पहले कि हम आगे चलें, मैं आपको बताना चाहता हूं कि ऐसी तहकीक जिसमें इंसानों को किसी भी वायरस या बैक्टीरिया से जानबूझकर एक्सपोज किया जाता है उसे ह्यूमन चैलेंज स्टडी कहते हैं। ह्यूमन चैलेंज स्टडी की तारीख बहुत पुरानी है। 1950 से लेकर अब तक बहुत सारी ऐसी स्टडीज़ हो चुकी हैं जिनमें बहुत सारी बीमारियों को स्टडी किया गया है, जिनमें कोलरा, डेंगू, मलेरिया, कोल्ड फ्लू, इन्फ्लुएंजा वगैरह शामिल हैं। कोरोना वायरस और वैक्सीन से मुतालिक अब तक जितनी भी स्टडीज़ की गई हैं उनमें खास किस्म के डिज़ाइन को फॉलो किया जाता है। इसे फेज 3 रैंडमाइज कंट्रोल ट्रायल कहते हैं। इसमें होता यह है कि पहले आप एक हाई रिस्क पॉपुलेशन लेते हैं और इस हाई रिस्क पॉपुलेशन में ज़्यादातर हेल्थ केयर वर्कर्स, नर्सिंग होम में रहने वाले मरीज़ और वो लोग शामिल हैं जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट को इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद इन्हें 2 ग्रुप्स में डिवाइड कर दिया जाता है। एक ग्रुप को वैक्सीन दी जाती है जबकि दूसरे ग्रुप को एक डमी मेडिसिन दी जाती है और उसके बाद इन लोगों को फॉलो किया जाता है और देखा जाता है कि हर ग्रुप में से कितने ऐसे लोग हैं जो पॉजिटिव हैं और उसके बाद उनकी एक रेशो ली जाती है जो हमें वैक्सीन एफिकेसी के तौर पर प्रेजेंट की जाती है। लेकिन इस डिज़ाइन की काफ़ी ज़्यादा लिमिटेशंस है। पहली बात तो ये है कि इस स्टडी को करने के लिए आपको हज़ारों लोगों की ज़रूरत होती है, तो हज़ारों लोगों को एक पेंडेमिक ईयर में रिक्रूट करना बहुत मुश्किल हो जाता है। इसके लिए फिर इंटरनेशनल डिज़ाइन को फॉलो किया जाता है जिसमें काफ़ी ज़्यादा कंट्रीज़ मिलकर इस स्टडी को रन करती हैं। दूसरी बात यह है कि जब आप ज़्यादा लोगों को रिक्रूट करना होगा तो आपको ज़्यादा टाइम लगेगा, ज़्यादा रिसोर्सेज लगेंगे, ज़्यादा पैसा लगेगा, तो इसलिए भी ये डिज़ाइन कुछ इतना अच्छा नहीं होता। एक और अहम बात यह है जो भी हमने इस पेंडेमिक के दौरान देखी है, वो ये है कि इन डिज़ाइन से भी बहुत सारे ऐसे सवाल हैं जिनका हमें अभी तक कोई जवाब नहीं मिला। मिसाल के तौर पर पहला सबसे अहम बात है कि क्या ये वैक्सीन जो हैं ये इन्फेक्टिविटी को कम करती हैं कि नहीं, यानी एक इंसान से दूसरे इंसान तक कोरोना वायरस के ट्रांसफ़र को रोकती हैं कि नहीं। अभी तक हमारे पास स्टडीज़ से इनडायरेक्ट एविडेंस है, लेकिन कोई भी स्टडी डायरेक्टली इस डिज़ाइन को समझने के लिए नहीं की गई। दूसरा, इसी तरह मोर्टेलिटी है। मोर्टेलिटी हमने देखा है कि वैक्सीन की वजह से कम होती है, लेकिन किसी भी स्टडी को इस तरह डिज़ाइन नहीं किया गया कि उसमें ये देखा जाए कि क्या मोर्टेलिटी कम होती है कि नहीं होती। एक और सबसे अहम बात यह है कि जो अभी तक हम नहीं समझ सके वो ये है कि जो डिफरेंट वैक्सीन अवेलेबल हैं उनके दरमियान क्या डिफरेंस है और वो किस तरह इंसानी जिस्म में जाकर एक्ट करती हैं, यानी इंसानी जो मुदाफ़ियाती निज़ाम है उसका कौन सा ऐसा हिस्सा है जिस पर वो असर अंदाज करती हैं, या कोरोना वायरस जो है वो किस तरह हमारे जिस्म में फैलता है। तो ऐसे बेशुमार सवाल हैं जिनका इन स्टडीज़ के ज़रिए आंसर नहीं ढूंढा जा सकता। तो इसीलिए ह्यूमन चैलेंज स्टडी की जाती है जिसके ज़रिए से उम्मीद ये की जाती है कि हमें इन तमाम सवालों के जवाब मिल जाएंगे। और अब आते हैं सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट की तरफ, जो कि इस ट्रायल का एक्चुअल डिज़ाइन है। इससे पहले मैं आपको ये बात बता दूं कि ये स्टडी किसी छोटे पैमाने पे होने नहीं जा रही, बल्कि इसमें बहुत बड़े बड़े इंस्टीट्यूशंस शामिल हैं। इसमें यूके की वैक्सीन टास्क फोर्स शामिल है, इसमें इंपीरियल कॉलेज लंदन के साइंटिस्ट शामिल हैं और ये स्टडी एक्चुअली जो होगी वो रॉयल फ्री लंदन हॉस्पिटल में होगी। और एक ऐसी कंपनी है जो ह्यूमन चैलेंज स्टडीज़ के लिए वायरस और बैक्टीरिया प्रोवाइड करती है जिसका नाम hVivo है, वो भी इसमें कोलैबोरेट करेगी। और इसमें होने ये जा रहा है कि 90 वॉलंटियर्स लिए जाएंगे जो रज़ाकाराना तौर पर इस स्टडी में शामिल होंगे। उनकी उम्र 18 से 30 साल के करीब होगी और उसके बाद उनके नाक के ज़रिए से कोरोना वायरस को दाखिल किया जाएगा और उसके बाद 14 दिन के लिए उन लोगों को क्वारंटीन में रखा जाएगा इसी हॉस्पिटल में और उनके खून से सैंपल लिए जाएंगे और कुछ ब्लड टेस्ट होंगे जिसमें देखा जाएगा कि उनके अंदर इन्फेक्शन पैदा हो रहा है कि नहीं। इसी तरह उनमें कोरोना वायरस के लिए टेस्ट भी होगा और अगर कोई भी मरीज़ जब वो पॉजिटिव होगा, जो कि मोस्टली लोग होंगे,
تو اس کے بعد اسے ٹریٹمنٹ کے لیے ریمڈیسیویر میڈیسن جو کہ اینٹی وائرل میڈیکیشن ہے وہ سٹارٹ کر دی جائے گی۔ اس اسٹڈی میں جو 3 مین چیزیں ہیں جس پہ فوکس کیا جائے گا وہ یہ ہے کہ سب سے پہلے یہ دیکھا جائے گا کہ کرونا وائرس جو ہے انسانی جسم میں داخل ہوتا ہے اور کیسے داخل ہوتا ہے۔ دوسرے نمبر پر کہ یہ کرونا وائرس انسانی جسم میں کس طرح پھیلتا ہے اور کس طرح ہمارے مختلف اعضاء کو جو ہے اس پر اثر انداز ہوتا ہے۔ تیسرے نمبر پر یہ دیکھا جائے گا کہ انسانی جسم کا جو امیون رسپانس ہے وہ اس کے مقابلے میں کس طرح ایکٹیویٹ ہوتا ہے۔ تو یہ بہت زبردست اسٹڈی ہے اور اس کی آؤٹ کمز جو ہیں بہت ہی انٹرسٹنگ ہے، اور اس سے ہمیں کیا پتہ چلے گا، اس سے ہمیں کافی زیادہ چیزیں پتہ چلیں گی۔ پہلی بات تو ہمیں یہ انفارمیشن ملے گی کہ ہمیں سمجھنے کا موقع ملے گا کہ کرونا وائرس جو ہے انسانی جسم کو کس طرح ٹارگٹ کرتا ہے، تو کون سے ایسے ریسپٹرز ہیں اور کون سے ایسے اینڈ آرگنز ہیں جن پہ ہم زیادہ توجہ کریں گے اور جس کے ذریعے سے ہم افیکٹو اینٹی وائرل میڈیکیشنز بنا سکتے ہیں۔ دوسرے نمبر پر آپ کو دیکھنے میں یہ ملے گا کہ اینٹی باڈیز لیول جو ہیں وہ کتنے پیدا ہو رہے ہیں انسانوں کے اندر، اور کتنے زیادہ اینٹی باڈیز جو ہیں چاہیے اس وائرس سے مقابلے کے لیے۔ تو ہمارے پاس ایک رف ایسٹیمیٹ آ جائے گا کہ اگر کسی انسان کے اندر اینٹی باڈیز کا اتنا لیول ہے تو وہ وائرس کے اگینسٹ سیف ہے، جو کہ ابھی تک ہمیں نہیں پتہ۔ تیسری اہم بات یہ ہے کہ ہم اس کے ذریعے سے مختلف ویکسینز کی ایفیکیسی بھی دیکھ سکتے ہیں۔ آپ کسی بھی انسان کو ویکسین لگائیں، اس کے بعد اسے کرونا وائرس سے ایکسپوز کریں اور اس کے بعد دیکھیں کہ کون سی ویکسین ہے جو کرونا وائرس کے خلاف زیادہ افیکٹو ہے۔ یہ بہت انٹرسٹنگ ڈیزائن ہے، اور اس میں لیکن اوبویسلی بہت زیادہ کنسرنس ہیں۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اس میں ڈیزائن کے بعد اس میں کچھ سیفٹی نیٹس ہیں۔ ان سیفٹی جو فیچرز ہیں ان میں سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ ایک انڈیپینڈنٹ ایتھکس کمیٹی سے اپروو ہوا ہے، جیسا کہ تمام سٹڈیز ہوتی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یو کے جو نیشنل ریگولیٹرز ہیں وہ اس پر نظر رکھیں گے اور دیکھیں گے کہ اگر بھی کوئی بھی سائیڈ ایفیکٹ انہیں نظر آتا ہے تو کسی بھی موقع پر انہیں یہ فل اتھارٹی ہوگی کہ وہ اس اسٹڈی کو روک سکتے ہیں۔ دوسری سب سے اہم بات یہ ہے کہ یہ جو وائرس ہوگا یہ میڈیکل گریڈ وائرس ہوگا۔ اب یہ بہت انٹرسٹنگ ہے اور اس سے ریلیٹڈ ساری کنسپیریسی تھیوریز ہیں کہ وائرسز جو ہیں یہ لیبارٹری میں بھی بنائے جا سکتے ہیں، جس طرح ووہان کی لیبارٹری میں بھی کرونا وائرس کے سیمپل پڑے ہوئے ہیں۔ تو یہ میڈیکل گریڈ وائرس ہوگا اور اس میں انہیں ایگزیکٹلی پتا ہوگا کہ یہ کرونا وائرس کی کون سی ٹائپ ہے۔ اور ایک بات جو میں آپ کو بتانا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ اس میں وائلڈ ٹائپ آف کرونا وائرس کو یوز کیا جائے گا، جو کہ چائنا والا وائرس ہے، اور جس بھی جو بیماری پیدا کرنے کی جو خصوصیت ہے وہ باقی وائرسز کے حساب سے تھوڑی سی کم ہے، جو اتنا زیادہ شدید نہیں ہے۔ تو اس وائرس کو یوز کیا جائے گا اور اس کی اماؤنٹ بھی ایکچوئل پتہ ہوگی کہ آپ کتنی اماؤنٹ دے رہے ہیں، تاکہ یہ سارا کام جو ہے ایک ہائیلی کنٹرول انوائرمنٹ میں ہوگا۔ اور اس کے بعد جو ایک اور سیفٹی فیچر ہے وہ یہ ہے کہ یہ لوگ ہیلدی ہیں، نارمل ہیلدی لوگوں کو ریکروٹ کیا جائے گا، اور جیسا کہ ہمیں پتہ ہے کہ ابھی تک کرونا وائرس جو ہے وہ نارمل ہیلدی لوگوں میں زیادہ سویئر قسم کی بیماری پیدا نہیں کرتا، انہیں ایک نیچرلی ایک پروٹیکشن حاصل ہے۔ تو اس طرح اس اسٹڈی کو جو ہے آپ ڈیفینڈ کر سکتے ہیں۔ اور ایک اور آخری بات یہ ہے جو کہ سب سے اہم ہے کہ یہ لوگ جو ہیں انہیں کمپنسیٹ کیا جائے گا، یعنی جو لوگ اس اسٹڈی میں شامل ہوں گے رضاکارانہ طور پر انہیں پیسے دیے جائیں گے، اور ابھی تک یہ ایسٹیمیٹ کیا جا رہا ہے کہ تقریباً 4,500 پاؤنڈ دیا جائے گا 1 سال کا، لیکن ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ان کا فالو اپ کس طرح کا ہوگا۔ ابھی اس اسٹڈی میں صرف وائرس سے لوگوں کو ایکسپوز کیا جائے گا اور دیکھا جائے گا کہ ان میں کیا تبدیلیاں آتی ہیں۔ اس اسٹڈی کا جو نیکسٹ اسٹیپ ہے وہ اس سے بھی زیادہ انٹرسٹنگ ہے، اس میں لوگوں کو پہلے ویکسین دی جائے گی اور اس کے بعد انہیں وائرس سے ایکسپوز کیا جائے گا۔ اور تیسرا اسٹیپ یہ ہے جس میں اس وائرس کی ٹریٹمنٹ کے لیے جو اینٹی وائرل میڈیکیشنز ہیں انہیں استعمال کیا جائے گا اور دیکھا جائے گا کہ کیا کون سی ایسی اینٹی وائرل میڈیکیشنز ہیں جو اس وائرس کے خلاف زیادہ افیکٹو ہے۔ تو بہت ہی زبردست آؤٹ کم ہے، بہت ہی فوکس جو ہے یہ اسٹڈی ہوگی، اور اس سے ہوپ فلی ہمیں کچھ اچھے جواب ملیں گے، ان سوالوں کے جواب جن کے بارے میں ابھی تک ہم بہت زیادہ کنفیوز ہیں اور جن کی وجہ سے ہم پریکاشنری میئرز لینے پر مجبور ہیں، اور ابھی تک کوئی بھی ایسی دوائی یا کوئی بھی ایسی چیز مارکیٹ میں نہیں آئی جس سے ہم کلیئرلی کہہ سکیں کہ کرونا وائرس کی بیماری کے دوران ایک بہت بڑا جو ہے وہ گیم چینجر ہے۔ تو آئیں اس اسٹڈی پہ نظر رکھتے ہیں، ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے اس کی پروگرس کے بارے میں۔ اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔